पता नहीं अमर क्यों इतना जज्बाती हो रहा है। हाँ, कोई आम एम्प्लॉय थोड़ी है कि ऐसे रिजाइन दिया और अलग हो गए। मैं उससे बात करता हूँ। जो ना किसी की सुनता है ना किसी की मानता है, तभी तो नाराजगी के बावजूद भी तुमसे बात कर रही हूँ। मैं तो भाभी को पूरे मोहल्ले में बदनाम कर दूंगा। थू थू करते फिरेंगे लोग तुम पर। अगर तूने ऐसा किया तो मैं अपने हाथों से तेरी जान ले लूंगा। मैं कह रहा हूँ कुछ बुरा हो जाएगा। तुम पीछे हटो। अगर मेरी बीवी को हाथ भी लगाया ना तो मैं भूल जाऊंगा कि तुम मेरे भाई हो। हाँ, मजबूर तो हो गई हूँ मैं घर भेजने पर। चलो रिलैक्स, ठीक है। देखो ये सब वाह, तुम्हारी लाइफ तो बड़ी चिल चल रही है। बड़ा समझदार है तुम्हारा दिल कि तुम्हारे समझाने पर तुम्हारी बात सुनता भी और मान भी जाता है। और एक मेरा दिल है, बदला लेने के लिए बिना सोचे समझे तुम किसी की भी जान ले लोगी। हाँ, नहीं सोचूंगी कुछ भी। इसने मुझ पर इल्जाम लगाने से पहले सोचा जो मैं सोचूं। नाजरीन, लगता है कि शहीर और फात की साजिश ने वो असर दिखाना शुरू कर दिया है जिसका इन्हें इंतजार था। आफिया और अमर के दरमियान गलतफहमी इतनी बढ़ चुकी है कि आफिया नाराज होकर अपने वालिद के घर चली गई है, जबकि अमर को सबसे ज्यादा दुख इस बात का है कि आफिया ने इसकी बात पर यकीन करने के बजाय दूसरों की बातों को अहमियत दी। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि आफिया के दिल में अभी भी कुछ सवाल मौजूद हैं और यही सवाल आगे चलकर शहीर के पूरे खेल को बर्बाद कर सकता है। आफिया जब शहीर को बताती है कि मैनेजर ने अमर से इंतहाई नामुनासिब बात की थी और इसने अमर के सामने फाद और आफिया के बारे में भी गलत इशारे दिए, तो शहीर फौरन अपने मैनेजर का दफा शुरू कर देता है। वो आफिया से कहता है कि मेरा मैनेजर बहुत पुराना और काबिल एतमाद आदमी है, मैं इस पर आंखें बंद करके यकीन करता हूँ, इसलिए मुझे नहीं लगता कि वो ऐसा कुछ भी कह सकता है। नाजरीन, यहाँ पर आफिया को एक लम्हे के लिए रुक कर ये जरूर सोचना चाहिए कि वो भी तो अमर को बरसों से जानती है। अगर अमर ने इतनी संजीदगी से किसी बात की शिकायत की है तो कम अज कम इसे मुकम्मल हकीकत जानने की कोशिश तो करनी चाहिए थी ना। और शायद आफिया के ज़हन में ये सवाल आ भी रहा है क्योंकि इसे अपनी माँ इरम की बात भी याद है कि शहीद जानबूझकर इसे और अमर को एक दूसरे से दूर करना चाहता है। लेकिन दूसरी तरफ वो ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि इसका अपना बाप इसके साथ इतना बड़ा धोखा कर सकता है। यही वजह है कि आफिया फाद से अपने वालिद की मुकम्मल मेडिकल हिस्ट्री, ट्रीटमेंट और रिपोर्टिंग मांग लेती है। लेकिन यहाँ पर आफिया एक बहुत बड़ी गलती कर देती है। वो फाद को यह भी बता देती है कि इसकी माँ को शक है कि शहीर ने अपनी बीमारी के बारे में झूठ बोला था। अब जाहिर है कि फाद फौरन शहीर को ये बात बताता है और दोनों परेशान हो जाते हैं क्योंकि इरम का शक आखिर आफिया तक कैसे पहुँच गया। लेकिन फाद इस बात का यही हल निकालता है कि आफिया को किसी न किसी तरह से रिपोर्ट दिखानी होगी। चुनाचे शहीर अपने यूके वाले एक डॉक्टर से राब्ता करके जाली मेडिकल रिपोर्ट तैयार कराने की कोशिश करता है। अब अगर आफिया इन रिपोर्ट्स को देखकर मुतमईन हो जाती है तो शहीर एक बार फिर कामयाब हो जाएगा। लेकिन अगर आफिया ने इन रिपोर्ट्स की बाकायदा वेरिफिकेशन करवा ली तो यही जाली रिपोर्ट शहीर के लिए सबसे बड़ा सबूत बन सकती है, क्योंकि नाजरीन, झूठ तो ज्यादा देर तक नहीं छुप सकता ना। लेकिन जब सबूत सामने आ जाएगा तो फिर सबसे मुश्किल काम सच से भागना होगा। दूसरी तरफ शहीर को ये देखकर खुशी हो रही है कि आफिया नाराज होकर अपने घर वापस आ चुकी है, लेकिन वो अभी भी आफिया के सामने अमर के खिलाफ खुलकर नहीं बोलता, बल्कि एक नई चाल चलता है। आफिया जब मैनेजर की शिकायत करती है तो शहीर कहता है कि अगर तुम चाहती हो कि तुम्हारी और अमर की नाराजगी खत्म हो जाए तो मैं इस मैनेजर को फौरन नौकरी से निकालने को तैयार हूँ। आफिया को लगता है कि शायद आखिरकार इसके वालिद ने अमर की बात को तस्लीम कर लिया है। वो फौरन अमर को फोन करती है और अमर इससे नाराज है और हैरान भी है कि आफिया तो नाराज होकर गई थी, अब अचानक फोन क्यों कर रही है। और जब आफिया फोन पर शिकायत करती है कि वैसे तो तुम्हें कॉल करनी चाहिए थी मुझे मनाने के लिए, क्या तुम्हें मेरी याद नहीं आई, तो इस पर अमर कहता है कि याद तो आती थी पर मैंने अपने दिल को समझा लिया था। जिस पर आफिया मोहब्बत भरा तंज मारते हुए कहती है कि एक तुम्हारा दिल है जो तुम्हारी सुनता समझता है और मान भी जाता है, लेकिन एक हमारा दिल है जो ना हमारे खिलाफ किसी की बात सुनता है और ना ही किसी की मानता है। यहाँ पर कुछ देर के लिए ऐसा लग रहा है कि जैसे दोनों के दरमियान गलतफहमी खत्म हो रही है। अमर भी ये सुनकर रिलैक्स हो जाता है कि कम अज कम आफिया ने इसकी बात पर यकीन तो किया है ना। लेकिन नाजरीन, दोनों को क्या मालूम कि मैनेजर को हटाना भी शहीर की एक नई चाल है। अब शहीर दूसरे मुलाजमीन को अमर के खिलाफ इस्तेमाल करने की कोशिश कर सकता है ताकि किसी न किसी तरह अमर दोबारा गुस्से में आए, किसी मुलाजम से बहस करे या कोई ऐसा रद्द अमल दे जिसे आफिया के सामने इसके खिलाफ इस्तेमाल किया जा सके और फिर शहीर आफिया से कह सके कि
مسئلہ مینیجر یا باقی ملازمین نہیں بلکہ مسئلہ خود ایمر میں ہے. یعنی ایک طرف وہ عافیہ کو یہ دکھا رہا ہے کہ میں تمہاری شادی بچانا چاہتا ہوں اور دوسری طرف اسے شادی کو ختم کرنے کے لیے نئی سے نئی چالیں چل رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ایمر اس کھیل کو کتنی جلدی سمجھ پاتا ہے. اور دوسری طرف نازنین کی کہانی بھی کسی خطرناک موڑ پر پہنچ چکی ہے. نازنین شاہ رخ کو یقین دلانے کی کوشش کرتی ہے بلکہ جھوٹ بولتی ہے کہ اگر میں فہد کا ساتھ دوں گی عافیہ اور ایمر کا رشتہ ختم کروانے کے لیے تو اس کام کے بدلے فہد نے مجھے فلیٹ دینے کا وعدہ کیا ہے. شاہ رخ چونکہ پیسے کا لالچی انسان ہے اس فلیٹ کا سن کر اس کا غصہ کافی حد تک ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور وہ نازنین کو واپس گھر بھی لے آتا ہے. لیکن بلال کو یہ بات بالکل پسند نہیں آتی اور شاہ رخ کو طنز کرتے ہوئے کہتا ہے کہ تم اپنی بیوی کا کسی دوسرے مرد کے ساتھ تعلق دیکھنے کے باوجود اسے واپس اس گھر پر لے آئے ہو. شاہ رخ اور نازنین دونوں حیران رہ جاتے ہیں کہ بلال کو یہ سب کیسے معلوم ہوا ہے. انہیں کیا پتا کہ بلال نے اس دن ان کی باتیں چھپ کر سن لی تھی. اور ناظرین جب بلال نازنین کے کردار پر سوال اٹھاتا ہے تو نازنین کے لیے یہ برداشت کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اور دوسری طرف بلال بھی فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ نازنین کو ابھی اس گھر میں کبھی رہنے نہیں دے گا. لیکن شاہ رخ اپنی بیوی کے خلاف کسی کو ہاتھ اٹھانے کی بھی اجازت دینے کو تیار نہیں ہے اور یہی تنازع آگے چل کر مزید خطرناک شکل اختیار کر سکتا ہے کیونکہ آنے والے ٹیزرز میں نازنین کو اتنے غصے میں دکھایا گیا ہے کہ وہ کسی کی جان لینے تک کی بات کرتی ہے. شاہ رخ بھی اسے سختی سے سمجھاتا ہے کہ اپنی نفرت میں وہ اس حد تک پہنچ گئی ہے کہ یہاں پر کسی کی جان لینا بھی اسے غلط نہیں لگ رہا. یہ نازنین کے کردار کا ایک اور خطرناک پہلو سامنے لا سکتا ہے اور سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ نازنین اور فہد کا یہ تعلق جو عافیہ اور ایمر کے خلاف بنایا جا رہا ہے آخر عافیہ اور ایمر کے سامنے کب کھلے گا. کیونکہ عافیہ فہد کو اپنا بہترین دوست سمجھتی ہے, اپنی ذاتی باتیں بھی اسے شیئر کرنے لگی ہے اور اسے ایک قابل اعتماد شخص سمجھ رہی ہے. جب اسے معلوم ہوگا کہ یہی فہد دراصل اس کے اور ایمر کے رشتے کو ختم کرنے کے لیے اس کے والد کے ساتھ ملا ہوا تھا تو عافیہ کے لیے بہت بڑا دھچکا ہوگا اور شاید اسی وقت اسے اپنی ماں ارم کی ہر بات یاد آئے گی. اور ارم نے اسے حقیقت بتانے کی کوشش کی تھی لیکن عافیہ نے اس وقت اپنی ماں پر یقین نہیں کیا. اس لیے باسط بھی ارم کو سمجھاتا ہے کہ تم زیادہ پریشان نہ ہو کیونکہ حقیقت ہمیشہ چھپی نہیں رہ سکتی. ایک نہ ایک دن عافیہ کے سامنے سب کچھ خود ہی سامنے آ جائے گا اور پھر اس کو احساس ہوگا کہ اس کی ماں غلط نہیں تھی. اور ناظرین مجھے لگتا ہے کہ وہ دن اب زیادہ دور نہیں ہے. اب کہانی ایک ایسے مقام پر پہنچ چکی ہے جہاں پر ہر شخص اپنے ہی فیصلوں کا نتیجہ دیکھنے والا ہے اور شہید نے اپنی بیٹی کی آنکھوں میں ایمر کے خلاف شک پیدا کیا اور فہد نے شک کو مزید بڑھا دیا اور ناظرین نے بھی اس کھیل میں اپنا کردار ادا کیا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ جب یہ جھوٹ ایک ایک کر سامنے آئیں گے تو کیا یہ لوگ اپنی بنائی ہوئی کہانی سنبھال پائیں گے؟ کیا عافیہ کو جعلی رپورٹس کے پیچھے چھپا ہوا سچ نظر آ جائے گا؟ کیا ایمر آخرکار عافیہ کو بتائے گا؟ کیا ایمر آخرکار عافیہ کو بتائے گا کہ آفس میں اس کے خلاف کیا کھیل کھیلا جا رہا تھا؟ اور کیا ناظرین اور فہد کا راز سامنے آتے ہی عافیہ کو اپنی ماں کی سچائی پر یقین آئے گا؟ کیونکہ اب لگتا ہے کہ سازشیں اپنے عروج پر پہنچ چکی ہیں اور جب پردہ اٹھے گا تو صرف ایمر اور عافیہ کی غلط فہمی دور نہیں ہوگی بلکہ کئی کرداروں کے اصل چہرے بھی سب کے سامنے آ جائیں گے. تو ناظرین آپ سب سے پہلے کس کا چہرہ بے نقاب ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں؟ ناظرین کا یا فہد کا یا پھر عافیہ کے باپ شہیر کا؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا. اگر آپ کو ہمارا آج کا ریویو پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیں.